कार्बन ऑफसेटिंग क्या है? अपने गैस के अखराज को कम करने के बजाय सनती ममालिक का दावा है कि वो कुछ इकदामात जैसे दरख्त लगाना या दरख्तों को काटने से रोकना इनके अखराज की तलाफी कर सकता है। दरख्त जब बढ़ते हैं तो कार्बन को जज्ब करते हैं, जिसे वो पानी और धूप में मिलाकर शक्कर में तब्दील कर देते हैं और उसे खुराक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। ताहम जब दरख्त मर जाते हैं और सड़ जाते हैं तो कार्बन फिजा में खारिज हो जाती है। जाहिर है दरख्त लगाना वाकई कोयले या तेल को जलाने से कार्बन के अखराज की तलाफी नहीं करता, जो किसी दरख्त की जिंदगी से कहीं ज्यादा देर तक फिजा में रहता है। लेकिन दिखावा करना सनती ममालिक के लिए एक आसान हल है, ताकि वो अपनी आबादी को यकीन दिलाते हुए अपनी ज़रूरियात से ज़्यादा तबाहकुन तर्ज ज़िंदगी को जारी रख सकें। तसव्वुर करें कि एक अजनबी 3 दरख्त काटता है जो आपकी बरादरी के लिए मुकद्दस है, और वो ये दावा करता है कि वो दुरुस्त है क्योंकि इसने करीब में 3 पौधे लगाने के लिए किसी को अदायगी भी की है। वो दावा करता है कि इसने आपके नुकसान की तलाफी कर दी है क्योंकि मुस्तकबिल में दरख्तों की कुल तादाद यकसा होगी। लेकिन ये वाज़े तौर पर एक बात नहीं है, क्योंकि आपके मुकद्दस दरख्त मुनफरिद थे और उन्हें आपने खो दिया है, जबकि नए दरख्तों को बढ़ने में कई साल लग जाएंगे। और यही बात कार्बन क्रेडिट्स पर भी लागू होती है। देखें ये कैसे काम करेगा। प्रोजेक्ट डेवलपर्स ऐसी ज़मीन की तलाश करेंगे जहां दरख्त लगाए जाए, या ऐसी ज़मीन जहां जंगलात की कसरत हो और मुबैना तौर पर काटने का खतरा हो। वो ज़मीन के मालिकान के साथ एक मुआहदे पर बातचीत करेंगे जहां वो उन्हें दरख्त लगाने के हक या ज़मीन के इस टुकड़े पर दरख्त ना काटने के बदले में अदायगी करेंगे। अक्सर इस मुआहदे में ज़मीन के मालिक से ये भी तकाजा किया जाता है कि वो अब इस ज़मीन पर ना जाएं जिसके हकूक फरोख्त कर दिए गए हैं। एक बार जब वो ज़मीन के हकूक हासिल कर लेते हैं और मंसूबे के मुताबिक दरख्त लगाते हैं या नहीं लगाते, अगर वो प्रोजेक्ट महज मौजूदा दरख्तों को ना काटने का है तो वो नाम निहाद कार्बन क्रेडिट्स जारी करना शुरू कर देंगे। कार्बन क्रेडिट को एक वादे की नुमाइंदगी करने वाले कागज के टुकड़े के तौर पर देखें। चाहे दरख्त लगाएं या मौजूदा दरख्तों को ना काटने का वादा करें, ये क्रेडिट्स खरीदे और फरोख्त किए जा सकते हैं। प्रोजेक्ट के डेवलपर्स कार्बन क्रेडिट्स अक्सर मुख्तलिफ ममालिक में मौजूदा खरीदारों को फरोख्त करेंगे। खरीदार उन क्रेडिट्स को दिखावा करते हुए गैसों की गैर पायदार मिकदार का अखराज जारी रखने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये इसकी तलाफी कर दी गई है और इस वजह से ये काबिल कबूल है। इस तरह प्रोजेक्ट डेवलपर्स और खरीदार दोनों ये दावा करेंगे कि इनका मकसद जंगलात की हिफाजत करना है। ये दर हकीकत दुरुस्त नहीं है, क्योंकि मंसूबों और मुताल्लिका क्रेडिट्स को किसी दूसरी जगह और नए अखराज को काबिल कबूल बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। चूँकि सनती ममालिक इन गैसों की बहुत बड़ी मिकदार का अखराज करते हैं, लिहाजा उन्हें दरख्त लगाने और कार्बन को मजबूत करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत होती है। दर हकीकत जलते हुए तेल, गैस और कोयले की मौजूदा शरह पर कार्बन ऑफसेटिंग के लिए दरकार ज़मीन रकबे में तमाम ममालिक से ज़्यादा है। लिहाजा प्रोजेक्ट डेवलपर्स मुसलसल सस्ती तरीन ज़मीन की तलाश करते हैं। अमूमन ऐसी ज़मीन की तलाश करते हैं जहाँ फितरत तबाकुल नहीं होती। वो मकामी कम्युनिटीज़ की ज़मीन की तरफ बहुत ज़्यादा मुतवज्जे होते हैं। इसकी वजह यह है कि देसी ज़मीन के हकूक़ को हमेशा तस्लीम या नाफिज नहीं किया जाता, और अगर किया भी जाता है तो प्रोजेक्ट डेवलपर्स को उम्मीद होती है कि वो अपने ममालिक की ज़मीन के मुकाबले में देसी ज़मीन के हकूक़ सस्ती कीमत में बातचीत करने के काबिल होंगे। कार्बन ऑफसेटिंग के मंसूबे 15 साल से मौजूद हैं, तो उन्होंने अब तक क्या हासिल किया? बहुत से मुतालबात से पता चलता है कि ज़्यादातर कार्बन ऑफसेट क्रेडिट्स जंगलात के इजाफी तहफ़्फ़ुज़ का बाइस नहीं बने, क्योंकि जिन जंगलात को कार्बन ऑफसेट प्रोजेक्ट के जरिए महफूज रखने का दावा किया गया था वो पहले से ही खतरे में नहीं थे। दूसरे मामलात में दरख्तों को जला दिया गया। जो दरख्त लगाए गए वो एक गैर मकामी नस्ल के थे जो ज़्यादा देर तक जिंदा नहीं रहे और जिसकी वजह से कार्बन जब्ती में नाकामी रही। एक हालिया मुताले में यह अंदाज़ा लगाया गया है कि दुनिया की सबसे बड़ी सर्टिफिकेशन कंपनी वीरा के जरिए तस्दीक शुदा 94% कार्बन क्रेडिट्स आबो हवा को कोई फ़ायदा नहीं देते, ख़ास तौर पर क्योंकि जंगलात को लाहक खतरात को हद से ज़्यादा बयान किया गया था। जंगलात और पुराअर्ज़ के तहफ़्फ़ुज़ के बरखिलाफ इन मंसूबों की अक्सरियत कार्बन के अखराज में इजाफे का बाइस बनी है, ख़ास तौर पर इन अखराजों को मद्देनज़र रखते हुए जो उन्होंने कहीं और किए थे
مقامی کمیونٹیز پر ان کے اثرات کے بارے میں یہ اطلاع دی گئی ہے کہ کاربن آف سیٹ کے بہت سے منصوبوں میں زمین کی ملکیت رکھنے والی اور اس کی نگرانی کرنے والی کمیونٹیز کو نہ تو اس منصوبے کے بارے میں مطلع کیا گیا تھا اور نہ ہی انہوں نے کوئی معاہدہ کیا تھا۔ اس کے باوجود پروجیکٹ آگے بڑھا۔ ایسی بہت سی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے کہ کمیونٹیز کو کریڈٹس کے فروغ سے ہونے والی فوائد کے اشتراک کے بارے میں علم نہیں تھا اور پروجیکٹ ڈیولپرز کے اس معاہدے کا احترام نہیں کرتے جس پر انہوں نے دستخط کیے تھے۔ کمیونٹیز کو متفقہ معاوضے میں دینے میں بھی ناکام رہے۔ بہت سے منصوبوں میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بھی دیکھی گئیں، جن میں مار پیٹ، تشدد، عصمت اور قتل شامل ہے۔ مثال کے طور پر یہ اطلاع دی گئی کہ یوگینڈا کے کوچنگ سینٹرل فارسٹ ریزرور میں گرین ریسورسز نامی کمپنی کے زیر انتظام جنگلات کی شجرکاری کے منصوبے کے نتیجے میں قریبی برادریوں کو پودے لگانے تک رسائی سے انکار کر دیا گیا تھا، حالانکہ یہ زمین خوراک اگانے، مویشی چرانے اور جنگلات کے وسائل جمع کرنے کے لیے بہت ضروری تھی۔ جب کمیونٹی کے افراد نے زمین پر جانے کی کوشش کی تو گارڈز نے انہیں مارا پیٹا۔ درختوں کو اگانے کے لیے استعمال ہونے والی کیمیائی مصنوعات نے آبی گزرگاہوں کو آلودہ کر دیا تھا، جس سے جانوروں کی اموات اور فصلوں کا نقصان ہوا۔ انسانی حقوق کی اس طرح کی خلاف ورزیاں بہت محدود، آزادانہ نگرانی اور بعض صورتوں میں ایسی قومی قوانین کی وجہ سے ممکن ہوتی ہیں جو مقامی لوگوں کو تحفظ نہیں دیتے۔ بہت سے محفوظ علاقے مشمول قومی پارکس جہاں سے پارک رینجرز کے ذریعے مقامی لوگوں کو بے دخل کر دیا گیا یا ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، اب ان پارکس رینجرز کو فنڈ دینے کے لیے کاربن آف سیٹ پروجیکٹس تیار کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر ایسی صورتحال اس وقت وائلڈ لائف کنزرویشن سوسائٹی کے زیر انتظام کیوسیما کاربن پروجیکٹ کمبوڈیا میں ہو رہی ہے۔ پیرو میں ایک اور پروجیکٹ میں جنگلاتی برادریوں کے ارکان کو زبردستی بے دخل کر دیا گیا اور الٹا نیشنل پارک میں یہاں کے گارڈز اور پولیس کے ذریعے ان کے گھروں کو آروں اور رسیوں سے کاٹتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ یہ ایک ایسا علاقہ ہے جو کاربن آف سیٹنگ پروگرام کی میزبانی کرتا ہے، جس کا کریڈٹ دوسرے ممالک میں کروز جہازوں اور تھیم پارکس سمیت سرگرمیوں میں اخراج کی تلافی کے لیے فروخت کیا جاتا ہے۔ ایک اور معاملے میں پروجیکٹ ڈیولپرز نے کاربونس پر الزام لگایا تھا کہ انہوں نے ریاست پارا کے الٹوریو گواما دیسی علاقے میں کایاپو کمیونٹیز کو کاربن کریڈٹس کے خصوصی حقوق حاصل کرنے کے لیے خالی صفات پر مشتمل دستاویزات پر دستخط کرنے کے لیے راضی کر لیا تھا۔ ان دستاویزات کا متعلقہ زبانوں میں ترجمہ نہیں کیا گیا جسے وہ سمجھتے تھے، اور انہیں یقین تھا کہ وہ معاہدے کے بجائے میٹنگ کے منٹ شیٹس پر دستخط کر رہے ہیں۔ قبیلے کو یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ یہ رقم کاربن کریڈٹس کی پیشگی فروغ سے آئے گی اور نہ ہی یہ کریڈٹس کسی کو فروغ کیے جائیں گے۔ تاہم وفاقی پراسیکیوٹرز کے دفتر میں متعدد رپورٹس کے بعد کاربونیٹس نے اس منصوبے کو ترک کر دیا، اور اگر خلاف ورزیوں کی تصدیق ہو جاتی تو مقامی گروپس کو ہونے والی کسی بھی نقصان کی بھرپائی کے لیے قانونی چارہ جوئی کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا۔ کچھ کاربن آف سیٹ پروجیکٹس کمیونٹیز کے اندر تنازعات پیدا کرنے کا باعث بھی بنے ہیں۔ جب ان کے کاربن کو مختلف سطح کی معلومات موصول یا فراہم کی گئی تو صرف کچھ ارکان سے مشورہ کیا گیا اور انہیں معاوضہ دیا گیا۔ مثال کے طور پر کیلیفورنیا میں یوروک قبیلے کے اندر کاربن منڈیوں میں حصہ لینے کا فیصلہ اب بھی متنازع ہے، کیونکہ ہر کوئی اس بات پر متفق نہیں تھا کہ ان کے جنگلات کو 100 سال تک کاربن پول کے طور پر بند کر دیا جائے، اور اس کے کچھ لوگ اس بارے میں بھی فکر مند تھے کہ یہ دراصل کارپوریٹ خریداروں کو کہیں اور کی آب و ہوا کو آلودہ کرنے کا لائسنس دیتا ہے۔
پھر بھی ماحولیاتی ناکامی اور انسانی حقوق کی پامالیوں کے ثبوت کے باوجود کاربن کے مزید منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان منصوبوں کے لیے زمین تلاش کرنے کے لیے دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ صنعتی ممالک ان گیسوں کو خارج کرنے والی سرگرمیوں سے حاصل ہونے والی طاقت اور دولت کو برقرار رکھنے کے لیے آخری حد تک لڑیں گے۔ یہ منصوبے گیس کے اخراج کی تلافی کرتے ہیں اور اس لیے یہ ان کے لیے بہت اہم ہے تاکہ اپنی متعلقہ آبادیوں کو یقین دلاتے ہوئے اپنی طاقت، دولت اور طرز زندگی کو ترجیح دیتے رہیں۔